वजीर आजम इमरान खान से वजीर सनत व पैदावार हम्माद असर और मुशीर खजाना अब्दुल-हफीज शेख की मुलाकात। इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में वजारतों से मुतालिक उमूर पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुशीर तिजारत रज़ाक दाऊद की मुलाकात। इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी हुकूमत जून में 1000 ICU बेड्स यकीनी बनाएगी। जुलाई में इस तादाद में मज़ीद इजाफा किया जाएगा। इस सिलसिले में सूबों के साथ मुशावरत से इक़दाम करेंगे। एक हफ्ते में 250 वेंटिलेटर्स चारों सूबों आज़ाद कश्मीर और किर्गिज़ बल्तिस्तान को दिए गए। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर की मीडिया ब्रीफिंग। मुल्क में कोरोना वायरस के फैलाव में तेजी। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 4728 केसेस का इजाफा। 65 अफराद जाँ बहक। तादाद 2067 तक जा पहुंची। मुतासरा अफराद की तादाद 1,03,000 से तजावुज कर गई। 34,355 सेहतियाब। दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 71,08,000 से तजावुज कर गई। 4,06,000 से ज्यादा मरीज जान की बाजी हार गए। 29,68,000 अफराद सेहतियाब। अमरीका में हलाकतों की तादाद 1,12,469 से तजावुज कर गई। ब्राजील में हलाकतों की तादाद 37,312 हो गई। बरतानिया में 40,542 अफराद हलाक। भारत में कोरोना से हलाकतें 7,200 से बढ़ गई। अमरीका समेत दुनिया भर में जॉर्ज फ्लॉयड की हलाकत के बाद नस्ली इम्तियाज और पुलिस तशद्दुद के खिलाफ मुजाहिरे जारी। बरतानिया, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, स्पेन और फ्रांस में भी नस्ली इम्तियाज और पुलिस तशद्दुद के खिलाफ एहतजाज। बरतानिया में मुजाहिरीन ने 17वीं सदी में गुलामों की खरीदो फरोख्त करने वाले एडवर्ड कॉल्स्टन का मुजस्समा उखाड़ कर दरिया में फेंक दिया। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी मुसलसल जारी। इंतहा पसंद भारतीय फौजियों ने जिला शुपियां में आज मजीद 4 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया। नौजवानों को मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया गया। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मकबूजा इलाके में शहीद होने वाले नौजवानों की तादाद बढ़कर 9 हो गई है। इदारे इस्तेहकाम और जिद्दत की जानिब गामजन। पाकिस्तान पोस्ट का आज से डिजिटल फ्रेंचाइज पोस्ट ऑफिस के मंसूबे का आगाज। मंसूबे से 2,50,000 लोगों को बराह रास्त रोजगार मिलेगा। वज़ीर मवासलात मुराद सईद पाकिस्तान पोस्ट का नेटवर्क मुल्क के हर शहर हर गांव में फैलाने के लिए पुरअज़्म। 48 अजला में टिड्डी दल मौजूद। बलोचिस्तान के 33, खैबर पख्तूनख्वा 10, पंजाब 2 और सिंध के 3 अजला मुतासर। टिड्डी दल से मुतासर इलाकों का सर्वे और कंट्रोल ऑपरेशन जारी है। 1122 टीमों ने लोकस्ट कंट्रोल ऑपरेशन में हिस्सा लिया है। 24 घंटों में 4,830 हेक्टेयर रकबे का टिड्डी दल को तल्फ करने वाली अद्वियात का स्प्रे किया गया। तर्जमान NDMA। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से कौमी और इमर्जिंग क्रिकेटर्स का ऑनलाइन कोचिंग और लेक्चर सेशन जारी। फास्ट बॉलर्स का आकिब जावेद के साथ इंतहाई मुफीद सेशन। नई और पुरानी गेंद के इस्तेमाल और विकेटें हासिल करने की टेक्निक पर फोकस। और कोरोना वायरस की वजह से एथलीट्स के दरमियान अपने अपने घरों से ऑनलाइन मुकाबले। फ्रांस, जर्मनी और एस्टोनिया के एथलीट्स के दरमियान ट्रायथलॉन मुकाबला। डेक्थलॉन वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर फ्रांस की केवन मार ने 71 पॉइंट्स के साथ मुकाबला अपने नाम कर लिया। आलमी चैंपियन निकोलस पॉल 63, जबकि वर्ल्ड सिल्वर मेडलिस्ट मार्सल एबू 1561 पॉइंट्स हासिल कर पाए।
वजारत कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ व तहक़ीक़ और पाकिस्तान आर्मी की मुश्तरका टीमें मुतासरा इलाकों में टिड्डी दल के खात्मे के लिए भरपूर और मौसर ऑपरेशन कर रही हैं। तमाम मुतल्लिका हुकूमती इदारों को हिदायत दी जा चुकी हैं कि टिड्डी दल के हमले की इत्तला पर तमाम दस्तियाब मशीनरी को मुतहर्रिक करके बर वक्त टिड्डी दल को तल्फ करें। काश्तकार हजरात से गुजारिश है कि टिड्डी दल के हमले की सूरत में हुकूमती टीमों के पहुँचने तक रिवायती तरीकों से टिड्डी को फसलों और बागात से दूर भगाएं। टिड्डी दल के हमले से कबल अपनी फसलों के इर्द गिर्द एहतियाती तौर पर प्रोफेनोफास का स्प्रे करें। इज्तिमाई तौर पर भी मुतासरा इलाकों में अपनी मदद आप के तहत ट्रैक्टर और बड़े स्प्रेयर्स तैयार रखें और टिड्डी के हमले की सूरत में लिम्डा का स्प्रे करें। बालिग टिड्डी के हमले के बाद बिला ताखीर मुतासरा जमीन में हल चलाकर हर सूरत अंडे तल्फ करें। गैर आबाद और सहराई इलाकों में टिड्डी दल का गैर मामूली झुंड देखने पर हवाई स्प्रे के लिए NLCC से फौरन राब्ता करें। टिड्डी दल की मौजूदगी की इत्तला देने या मुताल्लिका मालूमात के हुसूल के लिए NLCC के हेल्पलाइन नंबर्स पर राब्ता करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक और मैं हूं हुमा मलिक। शेर सुर्खियां आपने मुलाहिजा की। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से वज़ीर सनअत व पैदावार हमाद अजहर और मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख ने मुलाकात की। इस्लामाबाद में होने वाली मुलाकात में वजारतों से मुताल्लिक उमूर पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद ने मुलाकात की है। इस्लामाबाद में होने वाली इस मुलाकात में बरामदात से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल हुआ। नाज़रीन, मुल्क में कोरोना वायरस के फैलाव में तेजी से इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 4728 केसेस का इजाफा हुआ और 65 अफराद जाँ बहक हुए हैं। इस्लामाबाद में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में मुतासरा अफराद की तादाद 1,03,671 हो गई है। वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद 2067 है, जबकि 34,355 सेहतियाब हो गए हैं। विफाकी दारुल हुकूमत में 5,329, पंजाब में 38,903, सिंध में 38,108, खैबर पख्तूनख्वा 13,487, बलोचिस्तान में 6,516, गिलगित बल्तिस्तान में 932 और आज़ाद कश्मीर में 396 अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हैं। विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू की है। उनका कहना है कि विफाकी हुकूमत जून में 1000 ICU बेड्स यकीनी बनाएगी। उन्होंने कहा कि जुलाई में इस इस्तेदाद कार में मजीद इजाफा किया जाएगा। फैसला किया है कि वफाकी हुकूमत जून के महीने के अंदर 1000 ICU बेड्स जिनके ऊपर ऑक्सीजन अवेलेबल होगी उसके इजाफे की जिम्मेदारी ले रही है और ये काम हम सूबों की मुशावरत के साथ करेंगे। जुलाई के महीने के अंदर मजीद जो इसके अंदर इजाफा करने जा रहे हैं वो भी हम आपको बताएंगे। तो एक तो ये फैसला हुआ है। दूसरा जिसके ऊपर हम काम कर रहे हैं, हमारा जो सेहत का निज़ाम है, हमारे अस्पताल जो हैं, उनके अंदर जो अस्पताल का अमला है उनकी जो जरूरत है, PPEs वगैरह तो प्रोवाइड करते रहे, लेकिन उसके अलावा जो जरूरतें हैं और अस्पतालों की जरूरत, क्योंकि वो भी एक वक्त बाकी जिस तरीके से मुल्क के मुख्तलिफ हिस्से जो हैं वो दबाव का शिकार हैं, अस्पतालों के अंदर भी जो है वो उनको मदद की जरूरत है। उस पूरे पैकेज का जायजा लिया गया है। उसके ऊपर फैसला यह हुआ है कि आज 6:30 बजे हम दोबारा मिलेंगे और इंशाअल्लाह ताला उसके अंदर एक पैकेज फाइनलाइज करेंगे जो अस्पतालों के लिए खुसूसी तौर पे हमारे हेल्थ केयर सिस्टम के लिए होगा। सुप्रीम कोर्ट में कोरोना वायरस से मुतालिक अज़खुद नोटिस की समाअत 2 हफ्ते के लिए मुलतवी कर दी गई है। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में 4 रुकनी बेंच ने समाअत करते हुए कोरोना से निपटने के लिए कौमी सतह पर कानून साजी की हिदायत की। सुप्रीम कोर्ट ने हफ्ता और इतवार को मार्केट्स खोलने का हुक्म भी वापस ले लिया है।
عدالت نے کہا کہ یہ عدالتی حکم عید الفطر کے تناظر میں دیا گیا تھا. مارکیٹس اور دکانیں کھولنے یا بند رکھنے سے متعلقہ حکومتیں مجاز ہیں. عدالت نے ماسک اور حفاظتی سامان کی تیاری کے لیے منگوائی گئی مشینری کی دستاویزات بھی طلب کی ہیں. عدالت عظمیٰ نے ٹڈی دل سے ہونے والے نقصان کا بھی نوٹس لے لیا ہے. اور آپ کو بتائیں کہ دنیا بھر میں کورونا وبا سے لقمہ اجل بننے والوں کی تعداد 4,06,000 سے تجاوز کر گئی، جبکہ وائرس سے متاثر ہونے والے 71,08,000 افراد میں سے 34,68,000 صحت یاب ہو گئے ہیں. سعودی عرب بھی ان 15 ممالک میں شامل ہو گیا ہے جہاں 1 لاکھ سے زائد افراد وائرس سے متاثر ہوئے ہیں. بھارت میں کورونا کے 2.5 لاکھ سے زائد کیسز رجسٹر ہو چکے ہیں. امریکہ 20,07,000 کیسز اور 1,12,469 اموات کے ساتھ سر فہرست ہے. برطانیہ میں 40,542 جبکہ برازیل میں 37,312 سے زائد افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں. امریکہ سمیت دنیا بھر میں جارج فلائیڈ کی ہلاکت کے بعد نسلی امتیاز اور پولیس تشدد کے خلاف 12ویں روز بھی مظاہرے جاری ہیں. امریکی دارالحکومت واشنگٹن ڈی سی میں ہزاروں افراد نے شہر میں اب تک کے سب سے بڑے مظاہرے میں شرکت کی. اس دوران سیکورٹی فورسز نے وائٹ ہاؤس کی جانب جانے والے تمام راستوں کو بند کر رکھا تھا. اسی سلسلے میں نیو یارک، شکاگو، لاس اینجلس اور سین فرانسسکو سمیت دیگر امریکی ریاستوں میں بھی مظاہرے کیے گئے. دیگر ممالک میں بھی نسل پرستی کے خلاف بڑے مظاہرے کیے گئے. برطانیہ، برازیل، آسٹریلیا، جرمنی، اسپین اور فرانس میں بھی نسلی امتیاز اور پولیس تشدد کے خلاف احتجاج کیا گیا. برطانیہ میں مظاہرین نے 17ویں صدی میں غلاموں کی خرید و فروخت کرنے والے ایڈورڈ کالسٹن کا مجسمہ اکھاڑ کر دریا میں پھینک دیا. برسٹل میں مظاہرین نے رسیوں کے ذریعے پیتل سے بنے مجسمے کو گرا دیا. ان کا مجسمہ اس سے قبل بھی شہر میں تنازعات کی وجہ بنا ہے. لندن میں مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئی تھیں، جن میں میٹروپولیٹن پولیس کے مطابق کم از کم 27 پولیس اہلکار زخمی بھی ہوئے تھے. اس کے علاوہ مینچسٹر، وولورہیمپٹن، ناٹنگٹن، گلاسکو اور ایڈنبرا میں بھی مظاہرے ہوئے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ضلع شوپیاں میں آج مزید 4 کشمیری نوجوان شہید کر دیے، جس سے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مقبوضہ علاقے میں شہید ہونے والے نوجوانوں کی تعداد بڑھ کر 9 ہو گئی ہے. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق بھارتی فوجیوں نے نوجوانوں کو ضلع کے علاقے پنجورہ میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران شہید کیا. فوجیوں نے گزشتہ روز اسی علاقے میں 5 نوجوانوں کو شہید کر دیا تھا. اس سے قبل ضلع کے اسی علاقے میں ایک جھڑپ میں 3 بھارتی فوجی شدید زخمی ہو گئے تھے. قابض انتظامیہ نے علاقے میں موبائل انٹرنیٹ سروس معطل کر دی ہے، جبکہ آخری اطلاعات ملنے تک فوجی کارروائی جاری تھی. ادھر بھارتی فوجیوں نے سری نگر، بارامولہ، بانڈی پورہ، کپواڑہ، گاندربل، بڈگام، اسلام آباد، پلوامہ، کولگام، رامبن، راجوری، پونچھ، کشتواڑ، ڈوڈا اور دیگر متعدد دیہات اور قصبوں میں تلاشی اور محاصرے کی کارروائیاں جاری رکھی ہوئی ہیں. مقبوضہ کشمیر میں حریت رہنماؤں اور تنظیموں نے ضلع شوپیاں میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں شہید ہونے والے 9 کشمیری نوجوانوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اقوام متحدہ پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ علاقے میں نہتے کشمیریوں کا قتل عام رکوانے کے لیے مداخلت کریں. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق جموں کشمیر یوتھ سوشل فورم کے چیئرمین عمر عادل ڈار نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا ہے کہ نہتے کشمیریوں کے قتل عام پر عالمی برادری کی بے حسی مقبوضہ علاقے میں جاری خون ریزی کی بنیادی وجہ ہے. انہوں نے کہا کہ کشمیری نوجوان دیرینہ تنازع کشمیر کے حل کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ کشمیری شہداء کے مشن کو اس کے منطقی انجام تک پہنچانا کشمیری عوام اور قیادت کی مشترکہ ذمہ داری ہے. اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے بھارتی وزارت خارجہ کے گمراہ کن بیانات مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارتی الزامات مکمل جھوٹ پر مبنی ہیں. ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے کہا کہ بھارتی اقدام انتہائی قابل مذمت ہے. وزیر اعظم عمران خان کے بیان کو بھی توڑ مڑوڑ کر پیش کیا گیا ہے. ترجمان نے کہا کہ 5 جون کو بھارتی وزارت خارجہ کا بیان عالمی برادری کی توجہ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم سے ہٹانے کے لیے ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان سرحد پار سے ہونے والی دہشت گردی کا شکار ملک ہے. پاکستان کے ہزاروں افراد کی جانیں دہشت گردی کی نظر ہوئیں. پاکستان میں قانون نافذ کرنے والے ہزاروں جوانوں نے دہشت گردی کے خلاف جانوں کے نذرانے پیش کیے. ترجمان نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی قربانیوں کو عالمی برادری تسلیم کرتی ہے.
भारत के सीनियर एहलकार और दीगर भारतीय तसलसल के साथ भारत की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों को गैर मुस्तहकम करने और दहशतगर्दी को पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल करने का कहते रहे हैं। भारत में हिंदुत्व नस्रिया अक़लियतों के साथ सलूक मकबूजा कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी दुनिया के सामने आया है। कौमी खबरों में आपको बताएंगे वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में इदारे मुस्तहकम और जिद्दत की जानिब गामज़न है। पाकिस्तान पोस्ट आज से डिजिटल फ्रेंचाइज पोस्ट ऑफिस के पायलट प्रोजेक्ट का आगाज कर रहा है। विफाकी वजीर मुराद सईद ने 2 रोज कबल 3 बरस में सरकारी और निजी शोबे की शराकत के जरिए 1,25,000 डिजिटल फ्रेंचाइज पोस्ट ऑफिस बनाने का ऐलान किया था। इदारे ने सिर्फ 2 दिन में 50 फ्रेंचाइज पोस्ट ऑफिस तैयार कर लिए हैं। मंसूबे से 2,50,000 लोगों को बराह रास्त रोजगार मिलेगा और पोस्ट का नेटवर्क मुल्क के हर शहर, हर गांव में फैलाया जाएगा। डिजिटल फ्रेंचाइज पोस्ट ऑफिस में दस्तयाब जदीद तरीन टेक्नोलॉजी के जरिए बिलों की अदायगी, रकूम की मुंतकिली, तालीमी इदारों की फीस और 200 से ज्यादा फाइनेंशियल सर्विसेज समेत बहुत सी दूसरी सहूलियात मुयस्सर होंगी। वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया है। वजीर रेलवे को बज़ाहिर कोरोना की कोई अलामात नहीं है। टेस्ट मुस्बत आने के बाद शेख रशीद अहमद आइसोलेशन में चले गए हैं। वो डॉक्टर्स की हिदायत के मुताबिक 2 हफ्ते तक सेल्फ क्वारंटीना में रहेंगे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कोरोना के हवाले से जारी करदा हुकूमती हिदायत पर मेनुअन अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत करते हुए कहा है कि हुकूमत ने शहरियों की जिंदगियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए SOPs जारी किए हैं, उन पर अमल करना शहरियों की जिम्मेदारी है। वज़ीर आला ने मुतल्लिक़ा इदारों और महकमों को कहा है कि इंतजामी इक़दामात के जरिए SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए और इस ज़िम्न में किसी को खिलाफ वर्जी की इजाज़त नहीं देंगे। जो कोई भी SOPs की खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि हम सब ने जिम्मेदार शहरी होने का सबूत देना है। एहतियात का दामन थाम कर शहरी खुद और अपने प्यारों की जिंदगियां महफूज बना सकते हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में कोरोना, टिड्डी दल और दीगर चैलेंजेस का मुकाबला कर रहे हैं। वज़ीर आला ने कहा कि हुकूमत की जानिब से किए गए इक़दामात पर अमल दरामद में कोताही की कोई गुंजाइश नहीं है। पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर कहते हैं कि कोरोना को संजीदा न लेने वाले अपनी और दूसरों की जान के दुश्मन हैं। उन्होंने अपने एक बयान में कहा कि पाकिस्तान, अमेरिका और जर्मनी जैसे कोरोना हालात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। कोरोना से बचाव का वाहिद रास्ता SOPs पर अमल करना है। गवर्नर पंजाब ने कहा कि कोरोना वायरस के खिलाफ जंग किसी जमात या हुकूमत की नहीं, 22 करोड़ पाकिस्तानियों की जंग है। उन्होंने कहा कि हुकूमत आवाम को कोरोना से बचाने के लिए तमाम तर वसाइल बुरेकार ला रही है। कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर लड़ने वाले डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को खराज तहसीन पेश करते हैं, जबकि आवाम से बार बार अपील करते हैं कि वो कोरोना से बचाव के लिए घरों में रहें। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली फिरदौस शमीम नकवी ने कहा है कि टिड्डी दल के हमलों ने किसानों को मुतासिर किया है। हम जानते हैं कि कोरोना बहुत अहम चैलेंज है। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि तमाम इशूज पर बात करने के लिए असम्बली का प्री बजट इजलास चाहते हैं। सिंध हुकूमत ने 2 साल से ऑडिट रिपोर्ट असम्बली में पेश नहीं की। फिरदौस शमीम नकवी ने कहा कि जाली डोमिसाइल के मामले की जामे तहकीकात होनी चाहिए। सूबे के अवाम के हुकूक और वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ारत मवासलात ने नेशनल हाईवे अथॉरिटी की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी है। रिपोर्ट के मुताबिक मौजूदा दौरे हुकूमत में 35 अरब 24 लाख इजाफा हुआ है। वज़ीर आज़म की सादगी मुहिम के तहत अखराजात में 1 अरब 61 लाख रुपए की बचत की गई है। रिपोर्ट में बताया गया है कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने 11 अरब 90 करोड़ 29 लाख रुपए की रिकवरी की, जबकि कब्जा माफिया से 4 अरब 11 करोड़ 70 लाख की जमीन वागुजार कराई गई। NH के इन इक़दामात से इदारे की ISO सर्टिफिकेशन भी जारी हो गई है। एहसास इमरजेंसी प्रोग्राम के तहत मुल्क भर में 118 अरब 28 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम तकसीम की जा चुकी है। अब तक इस प्रोग्राम में 97 लाख 28 हजार रुपए से ज्यादा अफराद मुस्तफीद हो चुके हैं। पंजाब में 41 लाख 28 हजार से ज्यादा अफराद में 50 अरब 77 करोड़ रुपए से ज्यादा, सिंध में 29 लाख 78 हजार से ज्यादा अफराद में 35 अरब 96 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम तकसीम की जा चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा में 18 लाख 26 हजार से ज्यादा अफराद को 22 अरब 44 करोड़ रुपए, जबकि बलोचिस्तान में 4 लाख 65 हजार से ज्यादा अफराद में 5 अरब 67 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम तकसीम की जा चुकी है। इस प्रोग्राम के तहत आजाद कश्मीर में 1 लाख 68 हजार से ज्यादा अफराद को 2 अरब 8 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम तकसीम की गई है, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में 68 हजार से ज्यादा अफराद में 86 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम तकसीम की गई। इस्लामाबाद में 38 हजार से ज्यादा अफराद में 46 करोड़ रुपए से ज्यादा रकम दी गई है। दरखास्त गुजारों की सहूलत के पेश नजर जल्द एक वेब पोर्टल का आगाज किया जाएगा, जबकि बायोमेट्रिक तस्दीक के मसाइल के हल के लिए मुतबादिल तरीकाकार वज़ा कर दिया गया है।
ناظرین گھر رہیے، محفوظ رہیے۔ ملک بھر میں اب مجموعی طور پر 34,000 سے زائد افراد کورونا موذی وبا سے صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 4,728 افراد میں کورونا کی تشخیص ہوئی۔ صوبہ سندھ میں مہلک وبا کی صورتحال کے حوالے سے دیکھیں گے عاصم جسوان کی یہ خصوصی رپورٹ۔ 18ویں ترمیم کے تحت صحت کا شعبہ صوبوں کی ذمہ داری ہے، تاہم گزشتہ 5 سال کے دوران صوبہ سندھ کو صحت کے شعبے کی مد میں 5 کھرب روپے دیے گئے۔ صوبہ سندھ پورے ملک میں سب سے زیادہ کورونا سے متاثر ہونے والے صوبوں میں دوسرے نمبر پر ہے۔ سندھ میں اب تک کورونا کے 38,108 کیسز رپورٹ ہوئے اور کورونا کے 22,600 اموات ہو چکی ہیں۔ ایکسرسائز کریں، چیزیں کریں، آپ کے اندر جو امیون سسٹم ہے وہ اسے بڑھانے کی کوشش کریں۔ کورونا میں احتیاط بہت ضروری ہے، ماسک کا استعمال لازمی، اپنے ہاتھوں کو بار بار دھوئیں۔ اس طرح ہی آپ اپنے آپ کو اور اپنے خاندان کو اس وبا سے بچا سکتے ہیں۔ سندھ کے ہسپتالوں کی صلاحیتوں میں اضافے اور ضروریات کو پورا کرنے کے لیے نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے 52 نئے اضافی وینٹیلیٹرز بھی فراہم کیے ہیں، جو کہ کراچی اور سکھر کے ہسپتالوں میں استعمال کیے جائیں گے۔ کراچی میں کورونا مریضوں کی انتہائی نگہداشت کے لیے 136 جبکہ حیدرآباد میں 20 وینٹیلیٹرز کورونا کے لیے مختص ہیں۔ ضروری ہے کہ آپ احتیاط کریں اور ماسک پہنیں اور پانی مسلسل پئیں۔ یہ وٹامن سی تو اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے، 1000 ڈیلی آپ نے لینا ہے۔ ہسپتالوں پہ لوڈ پڑ رہا ہے، برڈن پڑ رہا ہے، ڈاکٹروں پہ، پیرامیڈیکل اسٹاف، نرسز پہ اس سے بوجھ پڑ رہا ہے اگر آپ احتیاط نہیں کر رہے ہیں۔ سول انتظامیہ کی مدد اور طبی ساز و سامان کی ضروریات کا جائزہ لینے کے لیے ڈاکٹر فیصل سلطان کی سربراہی میں ماہرین کی ٹیم نے کراچی میں جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر سمیت سول ہسپتال، لیاقت نیشنل ہسپتال اور آغا خان یونیورسٹی ہسپتال کا دورہ کیا۔ عوام کی حفاظت کے لیے ضابط کار پر عمل درآمد کی مہم صوبے بھر میں جاری ہے، جس کے تحت انڈسٹریل ایریاز، مارکیٹس اور ٹرانسپورٹ کو SOPs پر عمل درآمد کا پابند بنایا جا رہا ہے۔ خلاف ورزی کی صورت میں جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں۔ قاسم رضوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہبانی نے کہا ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کے دوسرے مرحلے میں کافی شعبوں میں نرمی کی گئی ہے۔ کوئٹہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ صوبے میں پبلک ٹرانسپورٹ کو اجازت دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کو SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانا ہوگا، خلاف ورزی کرنے والی گاڑیوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ کورونا مریضوں سے متعلق معلومات ظاہر کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ اعداد و شمار کے مطابق صوبے میں کورونا پھیل رہا ہے۔ لیاقت شاہبانی نے کہا کہ صوبے میں کورونا مریضوں کے صحتیاب ہونے کی شرح 36% ہے۔ کورونا کے 114 مریض داخل ہیں، جن میں سے 50 کی حالت تشویشناک ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی سربراہی میں کسانوں کے اعلیٰ سطح وفد نے مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ سے ملاقات کی۔ کسان رہنماؤں نے اجلاس کے شرکاء کو لاک ڈاؤن کے باعث کسانوں کو درپیش مشکلات سے آگاہ کیا۔ اجلاس میں پارلیمانی کمیٹی کی تجاویز اور سیاسی قائدین کی آراء پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ مشیر خزانہ ڈاکٹر عبدالحفیظ شیخ نے کسان رہنماؤں کو آئندہ بجٹ میں کسانوں کے لیے مجوزہ خصوصی ریلیف کی بابت آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، کسان کی فلاح و بہبود ہماری حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے، کسانوں کی خوشحالی ہماری معاشی ترقی کے لیے ناگزیر ہے۔ انہوں نے کہا کہ مؤثر پالیسی سازی کے ذریعے کسانوں کے تحفظات کے ازالے کو یقینی بنائیں گے۔ اس موقع پر کسانوں کے مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے ایک خصوصی کمیٹی کی تشکیل کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں وفاقی وزیر قومی تحفظ خوراک سید فخر امام، وفاقی وزیر ریونیو حماد اظہر، مشیر تجارت عبدالرزاق داؤد، پارلیمانی سیکرٹری پینام زین قریشی اور دیگر اہم پارلیمانی رہنماؤں نے شرکت کی۔ ملک بھر میں ٹڈی دل کے خلاف آپریشن بھرپور طریقے سے جاری ہے۔ ملک کے 48 اضلاع میں ٹڈی دل موجود ہے۔ بلوچستان کے 33، خیبر پختونخوا 10، پنجاب 2 اور سندھ کے 3 اضلاع ٹڈی دل سے متاثر ہیں۔ NDMA کے مطابق بلوچستان میں خزدار، اوران، نوشکی، چاغی، گوادر، اوتھل کیچ، پنجگور، خاران، وشک اور کوئٹہ کے علاوہ دیگر اضلاع بھی متاثر ہوئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، شمالی اور جنوبی وزیرستان، لکی، مروت، کرک، کرم، اورکزئی، پشاور اور خیبر کے اضلاع متاثر ہیں۔ پنجاب کے اضلاع میاں والی اور ڈیرہ غازی خان کے اضلاع میں ٹڈی دل موجود ہے۔ سندھ میں سانگڑ، شہید بے نظیر آباد اور حیدرآباد میں ٹڈی دل نے حملے کیے ہیں۔
तर्जुमान के मुताबिक टिड्डी दल के मुतासरा इलाकों का सर्वे और कंट्रोल ऑपरेशन जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों में 3,55,000 हेक्टेयर रकबे का सर्वे हुआ और 4,830 हेक्टेयर रकबे पर टिड्डी दल को तलब करने वाली अद्वियात का स्प्रे किया गया। बलोचिस्तान में 3400 हेक्टेयर रकबे पर स्प्रे किया गया। पंजाब में 30 हेक्टेयर रकबे पर स्प्रे किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में 1100 हेक्टेयर रकबे को ट्रीट किया गया। सिंध में गुज़श्ता रोज 300 हेक्टेयर रकबा ट्रीट किया गया। अब तक पूरे मुल्क में 5,29,300 हेक्टेयर रकबे पर स्प्रे किया जा चुका है। पिशीन में 340 हेक्टेयर रकबे पर हवाई जहाज के जरिए कीमियाई स्प्रे किया गया। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान का इंसाफ और एहतसाब का जज्बा बिल्कुल गैर जानिबदार है और उन्होंने सबसे पहले शुगर स्कैंडल पर तहकीकाती कमीशन बनाया और रिपोर्ट मंजरे आम पर ले आए। अपने बयान में उन्होंने कहा कि शुगर स्कैंडल में मुलविस तमाम अफराद के खिलाफ कार्रवाई पर कौम वज़ीर आज़म इमरान खान को खराज तहसीन पेश करती है। सूबाई वज़ीर ने कहा कि चीनी कमीशन रिपोर्ट पर कार्रवाई के हुक्म के बाद ऑल पाकिस्तान लूट मार एसोसिएशन चीख चिल्ला रही है, जबकि मुत्तहिदा अपोजिशन एक तरफ करप्शन की एबीसी फरफर बोलती है और दूसरी जानिब एहतसाब से बचने के लिए एबीसी का पहाड़ा पड़ने की भी माहिर है। उन्होंने कहा कि ऑल पाकिस्तान लूट मार एसोसिएशन जो मर्जी कर ले लेकिन एहतसाब से नहीं बच सकती। सीनियर सूबाई वज़ीर खुराक अब्दुल अलीम खान ने कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने वसीतर मुल्क के मफाद में मुल्क में गंदम दरामद करने की इजाजत देने का इक़दाम किया है, जो लायक तहसीन है। उन्होंने अपने एक बयान में कहा कि गंदम दरामद होने से ज़ख़ीरा अंदोज़ी और मुनाफाखोरी की हौसला शिकनी होगी, जबकि किसान को फसल की अच्छी कीमत मिलेगी। सूबाई वज़ीर ने कहा कि 1400 से 1600 रुपए तक गंदम खरीदी गई और उन्होंने कहा कि अब स्टॉकिस्ट और मिडल मैन के बायस गंदम की कीमत बढ़ रही थी। गंदम दरामद करने से तलब और रसद का फर्क खत्म हो जाएगा और सारा साल वाफर गंदम मैसर होगी। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में गंदम की पैदावार कम हुई है और गंदम की दरामद से उनका मसला भी हल हो जाएगा। पंजाब हुकूमत पहले ही गंदम दरामद करने का इंदिया दे चुकी थी। उन्होंने कहा कि ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाइयां अमल में लाई गई हैं और हुकूमत खुराक के शोबे में बेहतरी के लिए संजीदा काविशें कर रही है। वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी ज़ुल्फ़ी बुखारी ने पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान के बयान पर रद्द अमल का इज़हार करते हुए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से मुताल्लिक़ उनका बयान मुस्तरद कर दिया है और कहा है कि बैरून मुल्क से आने वाले मुसाफिरों के कोरोना केसेस सिर्फ 6% हैं। ज़ुल्फ़ी बुखारी ने कहा कि गलत मालूमात पहले ही आपको तबाही की जानिब ले जा रही है। सियासी मकासद के लिए मुश्किल हालात का सामना करने वाले ओवरसीज़ पाकिस्तानी को बदनाम न किया जाए। शेरी रहमान ने अपने बयान में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से मुताल्लिक़ हुकूमती पॉलिसी पर तनकीद की थी। कराची के इलाके लियारी खड्डा मार्केट में गुज़श्ता रोज कसीरुल मंजिला रिहायशी इमारत गिरने से 5 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। 5 मंजिला इमारत में 52 फ्लैट्स थे, जिनमें तकरीबन 200 अफराद रिहाइश पजीर थे। गुज़श्ता रोज तकरीबन 4:30 बजे इमारत में दरारें पड़ना शुरू हुई, जिसके बाद इमारत में मुकीम अफराद ने घरों को खाली करना शुरू किया। ताहम बदकिस्मती से घरेलू अशिया और कीमती सामान निकालने के दौरान इमारत जमी बोस हो गई। ईदी और छिपा रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक इमदादी कार्रवाई में 4 खवातीन और 1 मर्द की लाश निकाली जा सकी है, जबकि 8 जख्मियों को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया है। इस वक्त पाक आर्मी, सिंध रेंजर्स, बल्दिया उज़्मा और मुतल्लिका महकमों की निगरानी में इमदादी काम सर अंजाम दिया जा रहा है। अब भी मुतादिद अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा है। आलमी यौम बहर के मौके पर पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल जफर महमूद अब्बासी ने अपने खुसूसी पैगाम में कहा है कि ये दिन समंदरों को दरपेश खतरात से महफूज बनाने के लिए मरबूत बैनुल-अक़वामी काविशें यकीनी बनाने का दिन है। समंदर इंसानियत की खुशहाली और माशी तरक्की का मुश्तरका वसीला और ज़मीनी हयात की बका के लिए नागुज़ीर है। उन्होंने कहा कि पाक बहरिया समुद्री वसाइल के महफूज, देरपा और जिद्दत पर मबनी तरीकों से इस्तेमाल के लिए सरगर्म है। सरबराह पाक बहरिया ने कहा कि पाक बहरिया इंसानी और सनती फुसले, बहरी जहाजों से तेल के रसाव और माहीगीरी के ममनुआ तरीकों की रोकथाम में भी भरपूर किरदार अदा कर रही है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, खिताए पोठोहार, इस्लामाबाद और कश्मीर में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है।
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से कौमी और इमर्जिंग क्रिकेटर्स का ऑनलाइन कोचिंग और लेक्चर सेशन जारी है। फास्ट बॉलर्स का मायनाज बॉलर आकिब जावेद के साथ ऑनलाइन लेक्चर सेशन हुआ। आकिब जावेद ने बॉलर्स को इंतहाई मुफीद टिप्स दी और अपने तजुर्बे से आगाह किया। आकिब जावेद ने फास्ट बॉलर्स को नई और पुरानी गेंद के इस्तेमाल और विकेटें हासिल करने की तकनीक से भी आगाह किया। कोरोना वायरस की वजह से एथलीट्स के दरमियान अपने अपने घरों से ऑनलाइन मुकाबले जारी हैं। डेकेथलॉन वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर फ्रांस के केविन मायर ने ऑनलाइन ट्रायथलॉन मुकाबला अपने नाम कर दिया। फ्रांस के केविन मायर, जर्मनी के निकोलस कॉल और एस्टोनिया के मार्सेल एबो के दरमियान ऑनलाइन ट्रायथलॉन मुकाबला हुआ। मायर ने मेंस फ्रांस, कॉल ने क्लेयरमोंट जर्मनी, जबकि एस्टोनिया के मार्सेल ने अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा से मुकाबले में शिरकत की। तीनों ने 10-10 मिनट में 4 मीटर पूल बॉल जंपिंग, 12 मीटर पिट थ्रो और 5 मिनट के शटल रन मुकाबले का मुजाहरा किया। डेकेथलॉन वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्डर फ्रांस के केविन मायर ने 17 मरतबा पूल बॉल जंप, 28 मरतबा पिट थ्रो और 20 मीटर रन के 26 चक्कर लगाकर फतह समेट ली। आलमी चैंपियन निकोलस कॉल 14 मरतबा जंप, 22 मरतबा पिट थ्रो और शटल रन के 27 चक्कर लगा सके, जबकि वर्ल्ड सिल्वर मेडलिस्ट मार्सेल एबो 15 मरतबा जंप, 20 मरतबा थ्रो और 26 शटल रन चक्कर मुकम्मल कर पाए। खेलों की खबरों के साथ ही खबरनामा हुआ मुकम्मल। रिजवान रौनक और हुमा मलिक को दीजिए हमारी पूरी न्यूज टीम की हमरा इजाजत। एक मुख्तसर सा वक्फा, उसके बाद आप मुलाहिजा कर सकेंगे इलाकाई खबरें। हमारे साथ रहिए। मुझे मेरा अक्स दिखाने वाले आए ने मेरे अर्तुरुल का दीदार करें। उसने अल्लाह की किताब पर शिरक करके मुसलमानों को सीधी राह से भटका दिया। जुल्म का खात्मा और हक की फतह यकीनी है। हम हाथ तस्लीम नहीं करेंगे। नासिर अपनी फौज लेकर कल तुम्हारे कबीले की तरफ बढ़ेगा। वो तुम्हारा कबीला भी जला देगा। तुम जैसे 10 शमचू अगर मेरे पास होते तो कुछ कब का हमारा हो चुका होता। उसे वहां से बाहिफाजत निकालना हम पे लाजिम है। खुदा के लिए मुझे उस जहन्नुम से निकाल लो अर्तुरुल। कोरोना वायरस कैसे फैलता है? ये एक शख्स से दूसरे शख्स में मुंतकिल होता है। किसी की छींक या खांसी की सूरत में ये मुंतकिली माया ज़रात की सूरत में हो सकती है। ये वायरस के मरीज की छुई हुई जगह या सतह को छूने और हाथ को मुंह, नाक या आंखों को लगाने से सेहतमंद लोगों में मुंतकिल हो सकता है। कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। लोग अभी भी कोरोना वायरस को फ्लू से कंपेयर कर रहे हैं, मगर क्या ये वाकई एक जैसे हैं? सुनिए एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं। प्रोफेसर ह्यू मॉन्टगोमरी चैनल 4 न्यूज से बात करते हुए, अगर मुझे आम सा नजला फ्लू होता है तो मैं औसतन 1.3 या 1.4 दीगर इंसानों को इन्फेक्ट करूंगा। जब तक मेरा वायरस 10वीं मरतबा मुंतकिल होता है, मैं 14 लोगों को बीमार बनाने के लिए कसूरवार ठहराया जा सकता हूँ। इस आम नस्ले के मुकाबले में कोरोना वायरस बहुत ज्यादा तेजी से फैलता है, इस हद तक कि हर मुतासरा फर्द से मजीद 3 लोग मुतासर होते हैं। लेकिन अगर हर 3 लोग मजीद 3 लोगों को मुतासर करते रहें तो जब तक 10वीं मरतबा ये वायरस मुंतकिल हो जाएंगे, मैं 59,000 लोगों को बीमार कर चुका होता हूँ। आलमी इदारा सेहत WHO के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस एडोनम गैब्रियेसस कहते हैं, अगर आपको बीमारी ना भी हो तब भी इस सूरत हाल में आपके फैसले किसी और के लिए जिंदगी और मौत का फैसला बन सकते हैं। घर पे रहें, अपने हाथ बार बार धोएं और खांसते या छींकते वक्त अपना मुंह ढांपें।
بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. سرفرقان پاکستان ٹیلی ویژن نیوز شناخت خبروں سابقی مہانیس روزنہ خان. صنعت کا پیداوار وزیر حماد اظہر کا خزانہ مشیر عبدالحفیظ شیخ سے وزیر اعظم عمران خان ساتھی ملاقات تھے گن. اسلام آباد بلیک انا ملاقات وس تم وزارتوں معاملوں جگہ تھے گن. ضلع گزرے بین الاقوامی سرحد کا متے ضلعوں سان سرحدوں کلید بلتستان سکاؤٹ سے جوانی شروع کے فیصلہ تھے. سیاحتی وزیر فدا خان سے پی وی ساتھی چگمرتھجو ریگن کی جی بی سکاؤٹ سے ڈائریکٹر جنرل سے اشکومن کا در قطر بین الاقوامی سرحد کا مختلف گو چوکی اور سچل اہلکار شروع کی منظوری دگن. وزیر سریگن کی انا ضلع گزرے جگو چلو کی مطالبہ حاصل. اس ریگن کی صوبائی حکومت سے ضلع گزرے مختلف گور پکے چوکی سڑکی حوالات جی بی سکاؤٹ سے مدد تھے. کلید بلتستانی حکومت سے کلید سکردو استورگا ہنزار 2 ہفتہ بوسنگ پابندیوں مجا سختی ہو گئی فیصلہ تھے گن. وزیر اعلیٰ حفیظ الرحمانی صدارت صوبائی رابطہ کمیٹی مرکار کلید بلتستان کورونا وائرس بس کو بوکج فکر مندی ظاہر تھے. پابندیوں دوران انیچار بٹے ضلور میڈیکل سٹوری کھوک پیوگ گا شاو دکانیں کھلات ہو گئی اجازت بھی. انموکار وزیر اعلیٰ سریگن کی ڈپٹی کمشنر سے توم ضلع حالات الٹرگے پابندیوں وقت گا طریقوں پارار اکی فیصلات ہو کواجے. اس ریگن کی کلید بلتستان کورونا وائرس قابو نیت ہوسنگ سیاحتی شعبہ کھلا نیٹھی جائے. کلید بلتستان پوشمت منورے کورونا وائرس سے متاثر بلین. صحتی محکمہ رپورٹوں مطابق انینو مجار 3 ضلع گزرے تونے ایک ضلع خرمنگا گلتے مریض شامل ہیں. کلید بلتستان 3 بوسنگ کورونا وائرس سے 9 شلگا بیگا پائے منورے متاثر بلین. کنو مجا پوش شلگا ٹربگا 27 سم بلین. انو وقت فری شلگا دیوگا 2 مریض ہیں کے مختلف دشور چھلے تھے چھوری تن. نوارسی کردویر فتوگے 2 دیز مجا کورونا وائرس سے ایک گا کیس ایک مشونے وطن تونے انو وقت سکردویر بیگا 3 مریضی فت بلین. پاکستان کورونا وائرس سے بلا ایک دیز مجا 4000 کا سچ چلے جو بس کے منور متاثر بلین تونے ٹربگا پوش موئن. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر مطابق پوری ملک متاثر بلوں کو تعداد 1,30,000 بس کے بلین. وائرس سے 10 بوسنگ 2000 کا ٹربگا 7 منور موئن تونے بیگا 14,000 جو بس کے سم بلین. مقبوضہ کشمیر بھارتی فوج ریاستی دہشت گردی جاری ہیں. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق فوج سے نئے کروائے کر ضلع شوپیاں 4 متے کشیر چاکری شہید تھے گن. فوج سے انی چاکری علاقہ مجنیڈ بھی اڑرو کے دوران شہید تھے گن. انی کا حساب تھے فتوگے بیگا 4 گھنٹوں مجا شہید بلوں کو تعداد 9 بلی. ساتھی شنا خبر فرش بل 300 فقات بلدی خبریں مٹ اجازت دا. اللہ حافظ. کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں مضبوط قوت مدافعت انتہائی اہم ہے. یہ ہیں کچھ ایسی غذائیں جو ہماری قوت مدافعت بہتر بنانے میں بے حد مفید ہیں. بادام میں وٹامن ای کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے. غذا میں اس کا استعمال قوت مدافعت کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے. اس میں موجود وٹامنز جسم کی فالتو چربی کو پگھلاتے ہیں. سورج مکھی کے بیج فاسفورس، میگنیشیم، وٹامن B6، وٹامن ای کا ذریعہ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہت اچھا اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہوتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. یہ ناظرین پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بلتی خبر کو نظر سے سلیم رضا حاضر سو صاحب. وزیر اعظم عمران خان نظر سے صنعت نا پیداواری وزیر حماد اظہر نا خزانی مشیر عبدالحفیظ شیخ دون تھو صاحب. اسلام آباد تھوفی واخلا گو چھت کو نسی وزارت کو نظم سید پیشمان کو نکھا تم فور رخو بیا صاحب.
ضلع غزری بین الاقوامی نا ضلعوں بڑی سرحد کو نکھا گلگت بلتستان سکاؤٹسی اہلکار کن یقپا بیست سیاحتی وزیر فدا خانی سی پی ٹی وی نخبرت تائن ڈی جی بی سکاؤٹی سی اسکو منا درکوتی ملسی کھا بین الاقوامی بارڈر نا لومبوں چوکیوں کھا اہلکار دنگیا تامی منظوری منصد خفیہ پوزر سیتیو ضلع غزری شرباسی نمزہ مطلنا بین پی مطالبہ ان پا وزیر پوزر سیت صوبائی حکومت سی چوکیوں ستنپو بیسے چولا جی بی سکاؤٹ سی روخ چکتو بین گلگت بلتستان حکومت سی گلگت سکردو استونا ہنزنگ یا جامع چبجی فری لاک ڈاؤن کو کھڑکھڑ دیا بیست وزیر اعلیٰ حافظ الرحمانی گوپین کرونا وائرس نسروسی اپا فری لفظوں اشی بے تھلوک سی کمیٹی کھورتاں پنگ گلگت بلتستان کرونا وائرس خوخان کو نشچت کو سکیدن یوپی کھا کھوکھل بیست لاک ڈاؤن واخلا میڈیکل سٹور کن ذات ہونا سبزوں دکان کننا تعمیراتی شعبے چیگان کن یقپی دکان کن کھل یقپین کھورتاں پنگ گلگت بلتستان نت پچھ ہمی من پو سیاحتی ٹھلبو شعبو ٹھلبا مین بیست گلگت بلتستان یامی غلا کرونا وائرس نت پفوفو غزین سوسد محکمہ صحت نظم سے ضلع غزر مقصوم دیوانا ضلع کھرمانا گلگت انگ میرے یوتین یاد رکھا گلگت بلتستان کرونا وائرس فوکھن کو نشتس پو گوگیانا نشونا چونگا سکھا تھنسد ایکٹیو کیسز کو نشتس پو سنگیانا نشونگنس نا نشیتین دیوانا می غوگیانا نشو سمنا چوفدون دوتسد سکردر گلفی جامع نسنا کرونائی نت پو سولسا مفوفین سکردنگ نت پا غدوتے نانو سوفی جکتو دوسرے نت پا نشونا چکسوم لسپین یولین کرونا وائرسی نت پو ترچگلا پھلینیوتین دیوانا دنی جاچی گئی نجو نت پا ستوف جینا دوندگینا سرگیت سکتسد دیوانا نشو سمنا غا رگلسد اسلام آبادنگ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نظم سے یولنگ نتوں استیس پوسکے دے لکچک نا ستون سمنا فیت سوفین میول پو گنگیں کرونا وائرسی شیدانا نتپونر گلکھن کو استیس پو لکجینا ستون ترک پاس کتسد یا نتپو میول پو گنگیں مندا لگنی شو سمنا چشتے لفوفین دیوانا نتپا لگنی شونا چوجینا فیت پا تھلے دوتسد سعودی عرب انسا نتوں استیس پو لکچک پا تھلسد خبر کن شمس جاشز دبس خدائی فارنگ خبر کہیں بھی رونما ہو سکتی ہے لیکن خبر کو آپ تک پہنچانا وثوق کے ساتھ حقائق کے ساتھ یہ صرف پاکستان کا سب سے بڑا ٹیلی ویژن نیٹ ورک ہی کر سکتا ہے خبر جس پر آپ یقین کر سکتے ہو پیچیدہ مسائل کو ایک صراحت کے ساتھ پیش کرنا کیوں کب کہاں کیسے اور کون ہم بتائیں گے پاکستان ٹیلی ویژن پر ہر وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم پی ٹی وی نیوز نیم لاسد بوز نئی کاشت پٹ خبر وزیر اعظم عمران خان ست کور صنعت پیداوار ہند وفاقی وزیر حماد اظہر تو مشیر خزانہ حفیظ شیخن ملاقات اسلام آباد میں صفدر والس ملاقات مز آئے وزارتن متعلق معاملن پہ کت بات کرنا وزیر اعظم عمران خان ست کور مشیر تجارت عبدالرزاق داودن تہ ملاقات اسلام آباد مز صفدر والس ملاقات مز آو برآمداتن متعلق معاملن پہ تبادلہ خیال کرنا ملکس مز کرونا وائرس کس پھہلاوس مز اضافہ سپدان پتمن 24 گھنٹن دوران 4758 کیسن ہند اضافہ سپدمت یل زن 65 نفر جاں باغ سپدمت اسلام آباد مز نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر مطابق سرسی ملکس مز کرونا ست متاثر سپدن والن ہند تعداد 1,03,668 سپدمت
وائرس سے جانباگ سپدن والن ہند تعداد 2067 تام ووتمت یل زن 34,365 نفر صحت یاب سپدمت. وفاقی دارالحکومتس مز 5,329, پنجابس مز 38,903, سندھس مز 38,108, خیبر پختونخواس مز 7,467, بلوچستانس مز 6,570, گلگت بلتستانس مز 932 تو آزاد کشیر مز 396 نفر کورونا وائرس متاثر سپدمت. پاکستان چھ بھارتی وزارت خارجہ گمراہ کن بیانات مسترد کران وونمت کہ بھارتی الزامات سے مکمل طور ابزس پہ مبنی. دفتر خارجہ ترجمان وونمت کہ بھارتی اقدام سے انتہائی قابل مذمت. وزیر اعظم عمران خان سند بیان توڑ مروڑ کرت پیش کرنومت. ترجمان وونمت کہ 5 جون بھارتی وزارت خارجہ بیان عالمی برادری ہند توجہ مقبوض کشیر مز بھارتی مسائل ہٹانے بابت دنومت. تمن کی بھارتس مز ہندوتوا نظریہ اقلیتن سے ناروا سلوک تو مقبوض کشیر مز ریاستی دہشت گردی دنیا برو کن عیاں. کشیر ہند معاملن تے گلگستان وفاقی وزیر علی امین خان گنڈاپورن مقبوض کشیر میں جاری بھارتی بربریت تے شدید مذمت کرمت. علی امین گنڈاپورن اسلام آباد پر جاری سپدن والس أکس بیانس وونمت کہ مقبوض کشیر مز ماورائے عدالت قتل کین واقعات مز خطرناک حدس تام اضافہ سپدمت تو بھارتن مقبوض وادی میں صفاقیت نو لہر شروع کرمز. گھر گھر تلاشی ساڑس مز نوجوان شہید کرنے. علی امین گنڈاپورن دیت عالمی برادری پر زور صحیحن مقبوض کشیر ہند ابتر حالاتن ہز فوری نوٹس. مقبوض کشیر مز بھارتی فوجن پنہ ریاستی دہشت گردی ہز تازہ کاروائی دوران شپین ضلع مز مزید 4 نوجوان شہید کرمت یم سۭتۍ پتمن 24 گھنٹن دوران مقبوض علاقس مز شہید سپدن والن نوجوان ہند تعداد 9 سپدمت. کشمیر میڈیا سیٹ مطابق بھارتی فوجن یم نوجوان ضلع کس پنجور علاقس مز محض تلاشی ہند کاروائی دوران شہید کرمت. بھارتی فوجن رات ات علاقس مز 5 نوجوان شہید کرمت. ام برو ات علاقس مز أکس جھڑپہ مز 3 بھارتی فوجی تے شدید زخمی سپدمت. قابض انتظامیہ علاقس مز موبائل انٹرنیٹ سروس معطل کرمت یل زن آخری اطلاع واتنس تام علاقس مز فوجی کاروائی جاری. دویمہ طرف بھارتی قابض فوجن سری نگر ورمل بنڈپور کپواڑہ گاندربل بڈگام اسلام آباد پلوامہ کولگام رامبر راجوری پونچھ کشتواڑ ڈوڈا تو دویمن گامن مز تو قصبن مز تلاشی تو محاصرچ کاروائی جاری تھم. مقبوض کشیر مز حریت رہنما تو تنظیم شپین ضلع مز بھارتی فوج کے اتھ شہید سپدن والن 9 کاشن زبردست خراج عقیدت پیش کرمت. اقوام متحدہ پہ زور تمو دمت کہ سہ کر مقبوض علاقس مز اتھن کاشن قتل عام روکنے باپت مداخلت. جموں کشمیر یوتھ سوشل فورم چیئرمین عمر عادل ڈارن سری نگر پہ جاری أکس بیانس وونمت کہ اتھن کاشن قتل عامس پہ عالمی برادری ہند بحثی مقبوض علاقس مز جاری خون ریزی ہند بنیادی وجہ. تمون کہ کاشر نوجوان زیٹھ کال پہ کاشر ہند تنازع کے حل خاطر پنن زون ہند نظرانہ پیش کران. تحریک مذمت جنرل سیکرٹری محمد سلیم زرگر تو تحریک وحدت اسلامیہ سری نگر پہ جاری أکس بیانس مز مقبوض کشیر مز بھارتی فورس کی طرف کاشر نوجوان ہندس بیداری قتل عام تو انسانی حقن ہن سنگین پامالیت پہ تشویش اظہار کورمت. تمون کہ مقبوض علاقس مز انسانی حقن ہز خراب صورت حال تو کاشر نوجوان ہند نسل کشی عالمی برادری باپت چشم کشا. جموں کشمیر محکمہ وائس چیئرمین عبدالمجید میرن تہ أکس بیانس اندر وونمت کہ مقبوض کشیر مز بھارتی دہشت گردی مسلسل جاری. عبدالمجید میرن کاشن شہیدن خراج عقیدت پیش کران. اقوام متحدہ انسانی حقن ہند بین الاقوامی تنظیمن پہ زور دتمت کہ تم ہین مقبوض کشیر مز بھارتی قابض فورس کی طرف جاری انسانی حقن ہند سنگین پامالین ہز نوٹس. تمو مقبوض علاقس مز انسانیت خلاف جرائمن پہ مجرمانہ خاموشی اختیار کرنس پہ عالمی برادری تنقید نشانہ بنامت. جموں کشمیر پیپلز لیگ کے رہنما اعجاز رحمانی تو مولوی احمد راترن أکس مشترکہ بیانس مز مقبوض علاقس مز بھارتی فوجن ہند بے گناہ کاشر نوجوان ہندس قتل عام تو جاری بھارتی ریاستی دہشت گردی پہ شدید تشویش اظہار کورمت. تمو انسانی حقن ہندن عالمی تنظیمن پہ زور دتمت زِ تم ترٛاوِن مقبوض علاقس مز کاشر نوجوان ہند قتل عام روکنے باپت بھارتس پہ دباؤ. تمو وونمت کہ کاشر شہیدن ہند مشن تہندس منطقی انجامس تام واتناون کاشر لکن تو قیادتچ مشترکہ ذمہ داری. جموں کشمیر ینگ مینز لیگ ہند چیئرمین وائس چیئرمین زاہد اشرفن تہ اسلام آباد پر جاری سپدن والس أکس بیانس مز شپینس مز اتھن کاشر نوجوان ہند قتل عامس پہ بھارتی قابض انتظامیہ شدید تنقید نشان بنامت. زاہد اشرفن وونمت کہ بھارت حد درمانہ پالسی خط کے امن خاطر سٹھا تباہ. تمون کہ بھارت ہیکہ پنو مکرو عزائمہ ست کاشر جذبہ آزادی دبٲوِتھ. کل جماعتی حریت کانفرنس کے رہنما تو جموں کشمیر سوشل پیس فورم چیئرمین دیویندر سنگھ بہل سندس قیادت مز
वफदन तहरीक हुर्रियत किस चेयरमैन मोहम्मद अशरफ सहराई से मुलाकात कर्मुत तिमन सहित जम्मू तो मौजूदा सूरत हालस पे तफसीली कत कर्म वफदन अशरफ सहराई तिंदिस नेचुस जुनैद सहराई सदिस शहादत पे तजियत कर्मुत वफदस मज अमरजीत सिंह मंजीत सिंह जरनाल सिंह तो सईद शेख शामिल वफदन भारतीय जेल मज कारकुनी तौर नजरबंद हुर्रियत रहनुमा अयाज मोहम्मद अकबर पीर सैफुल्ला मंजूर अहमद मेराजुद्दीन कलवाल सिंधन गरन हुंद दौर कर्मुत तो तिमन सहित इजहार हमदर्दी तो यकजहती जाव कर्मुत अत मौके पे देविंदर सिंह बैल इंसानी हकन आलमी तंजीमन अपील कर्म कि तम त्रावन भारतीय जेल मज नजरबंद कशर हंद फौरी रिहाई खतर भारतस पे दबाव मुस्लिम लीग जम्मू कश्मीर कई मुकाम चेयरमैन फारूक अहमद तवीदन श्रीनगर में जारी सपदन वाले अकिस बयानस मज भारतीय हुकूमत की तरफ अमरनाथ यात्रा शुरू करने के ऐलान पर इंतहाई हैरत तथा तशवीश इजहार कर कि हिंदू इंतहा पसंद तंजीम RSS सरबराही मज भारतीय हुकूमतन मकबूज कशर मज मुसलमान खिलाफ ऐलान जंग कर्मुत तो RSS एजेंडा इस्लाम तो मुसलमान दुश्मनी पे मबनी फारूक तवीदन वोनमुत कि कोरोना वायरस तो लॉकडाउन सबब भारतीय हुकूमतन मकबूज इलाक मज मस्जिद तह बंद कर्म तो अमरनाथ यात्रुक आव इजाजत दिन तिज मुस्लिम दुश्मनी फसाइज दहनियत तो इंतहा पसंदी हंद वाजह सबूत कशिर पे सबसे खबर खत्म तो बूझ तो गोज बुलेटिन कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में मजबूत कुव्वत मदाफ़त इंतहाई अहम है। ये हैं कुछ ऐसी ग़ज़ाएं जो हमारी कुव्वत मदाफ़त बेहतर बनाने में बेहद मुफीद हैं। कुव्वत मदाफ़त पैदा करने वाले फल चकोतरा, माल्टा, लीमू। पपीते में विटामिन सी का जखीरा होता है। दिन भर में दरकार विटामिन सी की मिकदार का 234% एक पपीते से हासिल हो सकता है। कीवी में न सिर्फ विटामिन सी बल्कि पोटेशियम की भी वाफिर मिकदार मौजूद होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। PTV न्यूज़ दी गुजरी खबर के नाल मोहम्मद निसार। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान संग वज़ीर सनत व पैदावार अहमद अज़हर ते मिस्र खजाना हफीज शेख ने मुलाकात की। इस्लामाबाद में होने मुलाकात में वजारत बारे अमर पर गलबात की गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान संग वज़ीर तिजारत अब्दुर्रज़ाक दाऊद ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। इस्लामाबाद में होने इस मुलाकात में बरामदात बारे मुख्तलिफ अमरा बार तबादलो ख्याल हुआ। नाज़रीन, मुल्क में कोरोना वायरस का फैलाव में वाधो हो रहा है। गुज़िरा 24 घंटा बशकार 4728 केसेस को वाधो हुआ तो 5 अफराद जाम भाग हुए। इस्लामाबाद में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर माफिक मुल्क भर में मुतासरा अफराद की तादाद 1,60,671 हो गई है। वायरस की जाम भाग होने वालों की तादाद 2060 है, जबकि 34,355 सेहतयाब हो गया है। वफाकी दारुल-हुकूमत में 5,329, पंजाब में 38,903, सिंध में 38,108, खैबर पख्तूनख्वा में 13,487, बलोचिस्तान में 6,516, गिलगित-बल्तिस्तान में 932 ते आज़ाद कश्मीर में 396 अफराद कोरोना वायरस नाल मुतासर हैं। पाकिस्तान ने भारतीय वजारत खारजा का गुमराह कुन बयानात नाफसरत करता हुआ कि वजह भारतीय दाम मुकम्मल तौर पर झूठ पर मबनी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा भारतीय काम इंतहाई काबिल मजम्मत है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का बयान ना तोड़ मोड़ के पेश किया गया। तर्जुमान ने कहा 5 जून ना भारतीय वजारत खारजा को बयान आलमी बरादरी की तवज्जो मकबूजा कश्मीर में भारतीय जुल्मती हटाने वास्ते है। उन्होंने कहा भारत में हिंदुत्वा नजरिया अकलीता नाल सलूक मकबूजा कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी दुनिया के बांधे आया है। अमूर कश्मीर से गिलगित-बल्तिस्तान का वजीर अली अमीन खान गंडापुर ने मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय रियासती दहशतगर्दी की अंत मजम्मत की है।
علی امین گنڈاپور نے اسلام آباد میں جاری کن بیان میں کچھ مقبوضہ کشمیر میں ماورائے عدالت قتل کا واقعات میں خطرناک حد تک بدو ہو ہے بھارت نے مقبوضہ وادی میں شفافیت کی نئی لہر شروع کی ہے کار تلاشی کی آڑ میں کشمیری جوانانہ شہید کیے جا رہے ہیں انہوں نے عالمی برادری پر زور دیتے ہوئے کشمیریوں کے خلاف جاری بھارتی ظلم سے غیر انسانی اقدامات کو فوری نوٹس دے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران ضلع شوپیان میں آج ہور 4 کشمیری جوانانہ شہید کر دیتے جس سے گزرا 24 گھنٹہ بشکار مقبوضہ علاقہ میں شہید ہونے والے جوانوں کی تعداد بڑھ کے 9 ہو گئی ہے کشمیر میڈیا سروس میں ایک بھارتی فوجیوں نے ان جوانانہ ضلع کا علاقہ پنجورہ میں محاصراتی تلاشی کارروائی کے دوران شہید کیو فوجیوں نے گزری دہاڑ اس علاقہ میں 5 جوانانہ شہید کر دیتے تو اس سے پہلا ضلع کا اس علاقہ میں ایک جھڑپ میں 3 بھارتی فوجی شدید زخمی ہو گیا تھا قابض انتظامیہ نے علاقہ میں موبائل انٹرنیٹ سروس معطل کر دیتی ہے آخری اطلاعات ملنے تک فوجی کارروائی جاری تھی مقبوضہ کشمیر میں پوری رہنماؤں تنظیموں نے ضلع شوپیان میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں شہید ہونے والا 9 کشمیری جوانانہ زبردست خراج عقیدت پیش کرتا ہوا اقوام متحدہ پر زور دیتے ہوئے جو مقبوضہ علاقہ میں نہتا کشمیریوں کا قتل عام رکوان واسطے مداخلت کرے جموں کشمیر یوتھ سوشل فورم کا چیئرمین ام العدل ڈار نے سری نگر میں ایک بیان میں کچھ نہتا کشمیریوں کا قتل عام پر عالمی برادری کی بحثی مقبوضہ علاقہ میں جاری خون ریزی کی بنیادی وجہ ہے انہوں نے کچھ کشمیری جوان درینا کے ضیاء کشمیر کا حل واسطے اپنی جانوں کو نذرانوں پیش کر رہے ہیں انہوں نے کچھ کشمیری شہداء کا مشن نہ اس کا منطقی انجام تک پہنچانا کشمیری عوام سے قیادت کی سانجھی ذمہ داری ہے اس سے کنارے کو جی خبر ختم ہوئی عزمت ہو رب رکھو DW کی دنیا دیکھیے ہر سوموار سے جمعہ شام 5:30 بجے صرف BTV نیوز پر کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں مضبوط قوت مدافعت انتہائی اہم ہے یہ ہیں کچھ ایسی غذائیں جو ہماری قوت مدافعت بہتر بنانے میں بے حد مفید ہیں ادرک میں سانس کی نالیوں کے انفیکشن کے خلاف قوت مدافعت پیدا کرنے کے لیے خصوصیات موجود ہوتی ہیں اس میں پائی جانے والی جنجرول کی بے شمار مقدار نظام ہضم کو ٹھیک رکھتی ہے لہسن کا استعمال بھی جسم میں قوت مدافعت بڑھاتا ہے غذا میں اس کا استعمال نہ صرف نقصان دہ کولیسٹرول کو کم کرتا ہے بلکہ شریانوں کو بھی کشادہ کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے کرکیومن ہلدی کا بنیادی جز ہے اس میں ورم کش خصوصیات ہوتی ہیں اور یہ جوڑوں اور پٹھوں کے امراض میں مفید ہے